अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन क्विकली पहले जो कोरोना का राउंड है, नंबर जो है वो उसका मैं आपको क्विकली बता दूं कि क्या है। इस वक्त पूरे मुल्क में जो कोरोना के कंफर्म केसेस हैं वो हैं 2,06,512 और पिछले 24 घंटों में जो नए केसेस आए हैं वो हैं 3,557 और जो 24 घंटों में डेथ्स है वो है 49। नाज़रीन काफ़ी कंट्रोल हो रहा है। 23,009 जो है वो पिछले 24 घंटों में टेस्ट किए गए हैं और उसके बाद फिर 3,557। तो देखने में ये आ रहा है कि जो अब स्मार्ट लॉकडाउन की कोशिश थी उसका कुछ रिज़ल्ट निकलना शुरू हुआ है। अल्लाह करे ये बहुत जल्द जो है हमारी इससे जान छूट जाए और इससे, क्योंकि काफ़ी लोगों के अब तो लोग ज़हनी मरीज़ होना शुरू हो गए थे क्योंकि इतना पूरा लाइफस्टाइल लोगों का चेंज हो गया हुआ है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है अब थोड़ा सा नंबर का जो तेज़ी थी उसमें अब ज़रा कमी आना शुरू हुई है। लेकिन बारहा मरतबा हम हमेशा ये कहते हैं कि इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो काम है वही एहतियात और सिर्फ एहतियात। और आपने सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क पहने और एहतियात करें, यही इसका है। अपने आप को भी बचाएं और दूसरों को भी बचाएं, तो यही इसका एक इलाज है। और मेरा ख्याल है कि अगर जितना बेहतर हो सके हम लोग ये समझ जाएं कि इसके अलावा और कोई चारा नहीं तो उतना ही अच्छा है। नाज़रीन, जुमे की रात को हमें ख़बर मिली कि जी 25 रुपये फ़ी लीटर, 25 रुपये से थोड़ा सा ज़्यादा फ़ी लीटर जो है वो पेट्रोल की कीमत कर दी गई है। और उसकी वजह जो है वो उन्होंने ये पेट्रोल अब तकरीबन हो गया जी 100 रुपये और 11 पैसे या शायद इससे ज़्यादा। और वो कहते हैं कि जी ये नागुज़ीर था ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ के लिए मेंटेन करना, उसी कीमत पर बेचना। और ये पिछले पता नहीं, मेरा ख्याल है कि बहुत अरसे बाद हम देख रहे हैं कि एक महीने से पहले, महीना मुकम्मल होने से पहले, क्योंकि हमेशा यकम जो है वो यकम महीने की जो होती है वहाँ से नए रेट्स बताए जाते थे, दिए जाते थे। लेकिन इस दफ़ा 26 की रात को ही नोटिफाई हो गया जी कि जी 25 रुपये बढ़ेंगे। और इसमें बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि जी वो कहते हैं कि अभी भी खित्ते में हमारे जो पेट्रोल के रेट्स हैं वो बहुत कम हैं। यकीनन होंगे, मैं इस बात को चैलेंज नहीं करता, लेकिन फिर बाकी खित्ते में ममालिक की बाकी चीज़ें भी हमें कंपेयर कर लेनी चाहिए कि उनकी रुपी डॉलर, मतलब जिस तरह इंडिया है उसमें रुपी डॉलर पैरिटी क्या है, बांग्लादेश है उसमें टका डॉलर पैरिटी क्या है, फिर चाइना है युआन डॉलर पैरिटी क्या है। तो वो बहुत सारे सवाल हैं। फिर पर कैपिटा इनकम क्या है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स क्या हैं, उनके एक्सपोर्ट्स कितने हैं, बहुत कुछ है जो है जिसका आपको कंपैरिजन करना है। उसके बाद आपको ये डिसाइड करना है कि आपने पेट्रोल की कीमतों का जो उनसे आपने कंपैरिजन करना है कि नहीं करना। और इस वक्त जो है वो तकरीबन जो लेवी और टैक्स, सेल्स टैक्स और पेट्रोलियम डेवलपमेंट पीडीएल मिला के तकरीबन 44 रुपीज़ 55 पैसा का टैक्स है। पिछले महीने जब पेट्रोल की कीमत जो फ़ी लीटर थी वो 33 रुपये 69 पैसे बनती थी और 74 रुपये 52 पैसे रेट रखा हुआ था एक्स डेपो सेल्स प्राइस। तो उस वक़्त सेल्स टैक्स 10 रुपये 83 पैसे था। इस वक़्त जो है वो पेट्रोलियम लेवी जो है वही 30 रुपये है, जो कि पिछले साल इन्हीं दिनों में 15 रुपये 9 रुपये 10 रुपये रही है 2018 में, फिर 2000 अगस्त 19 तक। तो ये एक कंपैरिजन है। और 30 रुपये इस वक्त पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी और 14 रुपये 55 पैसे सेल्स टैक्स है। और टोटल टैक्स जो परसेंटेज का वाइज अगर टोटल टैक्स देखा जाए तो इस 100 रुपये में 80.18% जो है वो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी है। और जब ये चेंज किया गया तो उस वक्त डॉलर का रेट एस्टीमेट 167 रुपीज़ किया गया। क्रूड ऑयल जो है वो इस वक्त $41 35 सेंट पर बैरल जो है वो इस वक्त कैलकुलेट की गई है। और जो पिछले महीने की थी वो 37.56 थी। और दिलचस्प बात यह है कि इससे भी कम कीमतें थी मई में और उस वक्त सिर्फ 7 रुपये पेट्रोल कम किया गया था। इस पर भी बात करेंगे। दूसरा नाज़रीन, कल प्राइम मिनिस्टर ने इशाया दिया और उसके एक पैरेलल इशाया और चल रहा था तारिक बशीर चीमा साहब वफाकी वजीर के घर पे, और वो अलाइड पार्टीज़ के जो लोग की उनकी दावत की हुई थी। अब ये देखने की बात है कि ये पॉलिटिकल पोस्टरिंग है, पॉलिटिकल सिग्नलिंग है, क्योंकि आज मुनिस इलाही साहब का एक बड़ा दिलचस्प जो है वो ट्वीट भी सामने आया है और वो कहते हैं कि जी ये
जो हुकूमत है, पीटीआई हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। वजीर आज़म इमरान खान का जो कल का बयान है, मगर मुनीस इलाही साहब सवाल उठाते हैं कि मगर क्या सिर्फ मुद्दत पूरी करना ज़्यादा ज़रूरी है या अवाम से किए वादे पूरे करना। तारिक बशीर चीमा साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के वज़ीर हैं, उन्होंने आज एक निजी चैनल में ये कहा कि जी जनाब हम नहीं गए, हम नहीं मिलना चाहते थे प्राइम मिनिस्टर से, क्योंकि पूरा साल ना हमें बुलाया गया, से मशवरा किया गया, ना किसी बात पर पूछा गया कि जी कैसे ऐसे करना चाहिए नहीं करना चाहिए, और सिर्फ बजट पर अगर फोटो ऑप के लिए बुलाएंगे तो वो माजरत है हमसे, तो गुस्सा है। लेकिन उन्होंने ये कहा है कि जी क्योंकि इनका जो शाइया है वो पहले से डिसाइड हुआ था एलाइट पार्टीज़ के लिए और वो मनसूख नहीं कर सकते थे, लेकिन पॉलिटिकल सिग्नलिंग वाज़े तौर पर नज़र आ रही है। नाज़रीन, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपको अपने गेस्ट का तारुफ करवाता चलूँ। अली परवेज़ मलिक साहब, रुकन कौमी असम्बली, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया अली आपका। अमजदुल्ला खान न्याजी साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुझे सेटेलाइट लिंक पर ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामाबाद से, बहुत बहुत शुक्रिया न्याजी साहब आपका। और नवाब यूसुफ टालपुर साहब, रुकन कौमी असम्बली, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, स्काइप पर मुझे ज्वाइन कर रहे हैं कराची से, बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का। इससे पहले कि मैं प्रोग्राम शुरू करूँ, मुझे उमर अयूब साहब की अगर हैदर आप मुझे सुनवा दें, जो उन्होंने कल प्रेस टॉक की और उसके बाद उन्होंने जो बताया कि जी ये तेल की कीमतों में इजाफा करना क्यों ज़रूरी था, ये सुनिएगा। मंडी में ये पिछले 46 दिनों में पेट्रोल की कीमत 112% ज्यादा हुई है, 112%। और हमने जो ज्यादा पेट्रोल की प्राइस या पाकिस्तान की बढ़ी है वो तकरीबन 25% के करीब है। ना सिर्फ बड़े सगीर में बल्कि एशिया में पाकिस्तान जो तेल पैदा करने वाला मुल्क नहीं है, उसके बावजूद भी हमारी पेट्रोल और डीजल की कीमतें सबसे कम हैं। जी, मेरे पैनलिस्ट ने सुन लिया, उमर अयूब साहब ने बताया कि वजह क्या थी, और उसके बाद उन्होंने ये भी बताया कि खित्ते में उनकी जो हमारे पाकिस्तान की ये जो तेल की अशिया हैं उनकी कीमतें सबसे ज़्यादा कम हैं। थोड़ा सा ज़रा अगर हम थोड़ा सा फ्लैशबैक पे जाना चाहेंगे, अगर पैनलिस्ट को मैं हैदर साहब अगर वो भी सुनवा दें कि पहले जब कीमतें इस तरह बढ़ती थीं तो हमारे मौजूदा प्राइम मिनिस्टर, उस वक़्त के अपोजिशन लीडर और हमारे आज के वज़ीर असद उमर साहब और उस वक़्त के अपोजिशन के मेंबर क्या कहते थे। अली परवेज़, दुख होता है लेकिन फिर वो बुशरा बीबी उनकी फर्स्ट लेडी है, वो बताती हैं कि आप प्राइम मिनिस्टर हैं। ये पिछला कंपैरिजन उमर अयूब साहब की गुफ्तगू आपने सुन ली, क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मीर भाई, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम के अंदर दावत दी। देखें, जो इमरान खान साहब के जो बयानात का जो सिलसिला है, जो उन्होंने इलेक्शन से पहले दिए और इलेक्शन के बाद जो उन्होंने यू टर्न ली, ये तो मेरे ख्याल से बच्चे को अब याद हो गया है कि जी इन्होंने अलिफ लैला की कहानी सुना के, क्योंकि वोट लेने थे तो इन्होंने दास्तानें सुनाई और उसके बाद आके कुर्सी पे जब बैठ गए हैं तो इन्होंने यू टर्न ले लिया। छोटी छोटी मिसालें आप देख लें, स्टील मिल वालों के साथ यही दो साहब जिनकी आपने वीडियो की रिकॉर्डिंग अभी दिखाई है, यही गए थे ना स्टील मिल की प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ, उनको बताने के जी हम किस तरह से आपका झंडा उठाएंगे। ये दोनों वही साहिबान है ना जिन्होंने जब मियां नवाज शरीफ की हुकूमत ने पीआईए को प्राइवेटाइज करने की कोशिश की तो उस एहतजाज को भी लीड किया। ये वही लोग हैं ना जो कहते थे कि जब इलेक्शन के बाद हम वजीर आजम बन जाएंगे तो हम डेनमार्क के प्रेसिडेंट की तरह या प्राइम मिनिस्टर की तरह साइकिल पे वजीर आजम हाउस जाया करेंगे, फिर 50 रुपए किलोमीटर के ये हेलीकॉप्टर के ऊपर आते थे। ये वही लोग हैं ना। तो ये जो सिलसिला है ना इलेक्शन से पहले के वादों का और बाद का जो तजाद है, मेरे ख्याल से इसको तो अब दफन कर देना चाहिए, बिकॉज ये तो बच्चे कोई दिमाग में अब ये बाद में जब उन्होंने आके किट्टी देखी, जब वो उसका बर्तन खड़काया तो वो खाली निकला ना। सर मुझे आप बात अगर करने देते तो मैं ये कहता कि अगर इनको हम उसका बेनिफिट ऑफ द डाउट दे भी दें, मैं तो कह रहा हूं इनके इलेक्शन के बाद के जो वादे थे जरा काइंडली उनसे भी तो कंपेयर कर लें। मोदी के लिए मैं दवा करता हूं वो आ जाए, कश्मीर का मसला मैं अपने दोस्त के साथ हल करूंगा, कोरोना जो है आपने बताया कि 2,06,000 के करीब केसेस होंगे, इसकी जिम्मेदारी किसी की नहीं होगी। कौन वजीर आजम था जिसने ये दिसंबर के अंदर वबा चाइना के अंदर फैलती है, सारी दुनिया उसके खिलाफ एक्शन लेना शुरू करती है, 17 मार्च तक कौन सा वजीर आजम था जिसने एक भी स्टेटमेंट नहीं आके दी थी, और जब वो नमूदार हुआ टीवी के ऊपर तो आके कहता है कि जी ये तो नजला है, इससे परेशान क्यों होते हो। फिर कल परसों 4-5 दिन पहले बयान आके क्या देता है कि लोग कितने बेवकूफ हैं कि इसको नजले की तरह ले रहे हैं। इसके साथ साथ
ٹرمپ کے بارے میں انہوں نے کہا کہ پاکستان کی جو فورن پالیسی ہے وہ بہت سکسیسفل ہے. دیکھیں ٹرمپ ہمیں کتنی عزت سے ملتا ہے. ایک دن کے بعد وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ آتی ہے جس کے اندر لکھا ہوتا ہے کہ جی پاکستان کے اوپر وہی الزامات جو امریکہ ہمیشہ سے کہتا آ رہا ہے کہ جی یہ اسپانسر آف اسٹیٹ ٹیررزم ہے, وہی ہمارے اوپر چارج شیٹ ہوتی ہے, لکھا ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اسٹیل مل کی میں نے آپ کو کہانی بتا دی. مجھے بتائیں ان کی کس بات کے اوپر ہم اعتماد کریں؟ تیل کی قیمتوں میں جو اضافہ ہوا ہے 25 روپے اوور نائٹ, یہ جسٹیفائیڈ ہے؟ اب ضمیر بھائی دیکھیں, آپ نے بہت کمپریہنسولی اپنی انٹروڈکشن میں بتایا کہ آج بھی جو وزیر اعظم صاحب نے اپنے لیے معیار رکھا تھا کہ ہم انڈائریکٹ ٹیکسیشن کو ختم کر دیں گے اور ڈائریکٹ ٹیکسیشن کے اوپر جائیں گے اور 8,000 ارب کا ٹیکس کلیکٹ کریں گے اور غریبوں کو ہم امداد کریں گے, اس معیار کے اوپر گیج کریں تو ان کو شرم آنی چاہیے کہ جو 50% کا ٹیکس تھا جب یہ لوگوں کو سڑکوں پہ نکال کے ٹائر جلوانے کی باتیں کرتے تھے, اس کو آج یہ اٹھا کے 80% پہ لے گئے ہیں. تیل اگر یہ چاہیں تو آج بھی 55-56 روپیز لیٹر کا دے سکتے ہیں. میاں نواز شریف صاحب کے ٹائم کے اوپر جو 15 روپے کی پی ڈی ایل تھی, آج کس نے 30 روپے کی پی ڈی ایل کی ہے نا, کون اس کے اوپر سیل ٹیکس لے رہا ہے؟ تو یہ عمران خان صاحب کے کال و فیل کا جو تضاد ہے, اس کا تو نتیجہ ان کو بالکل مل جائے گا جب یہ اپنے حلقوں میں جائیں گے. اور اس کی طرف کامل علی آغا صاحب نے پہلے بھی اشارہ کر دیا تھا کہ یہ اتنے نالائق ہیں ہمارے جو آج کے حکمران ہیں کہ اگر ہم ان کے جھنڈے تلے اپنے حلقوں میں جاتے ہیں تو ہمیں انڈے پڑتے ہیں. اور اسی لیے چلیں وہ تو الائٹ کی پارٹیز کی جب بات آئے گی اس پہ اس وقت کریں گے, بالکل اسی لیے کنارہ کشی کریں, اسی لیے چلیں الائٹ پارٹیز کی بات علی اس پر آئیں گے. آپ نے یقیناً بڑا ہوم ورک کیا, مجھے لگتا ہے کہ آپ نے مطلب اپوزیشن بینچز پہ بیٹھے ہوئے پچھلے دنوں پارلیمنٹ میں الائٹ پارٹیز کے ساتھ. ہمیں تو ہوم ورک کرنے کی ضرورت ہی نہیں, کیونکہ آپ جو ہیں ماشاءاللہ ان کو ایک ایک جو ان کے بیانات تھے جس طرح آپ نے آج دکھائے اسی طرح ان کو شرمندہ کرتے ہیں, مگر ہم ان کا کیا کریں کہ ان کو اثر ہی کسی چیز کا نہیں ہوتا, یہ اسی طرح قائم ہے. نواب یوسف تالپور صاحب کیا کہتے ہیں کہ آپ لوگ تو بہت مشکل حالات میں رہے ہیں, آپ کے دور میں قیمتیں بہت اوپر رہیں تیل کی عالمی منڈی میں, لیکن نواز شریف صاحب کے دور میں ان کو اس بات کا فائدہ ملا. ہمیں بھی کووڈ کی وجہ سے تھوڑا سا ریلیف ملا تھا, لیکن اس کے بعد جو ہے وہ صورتحال میں ذرا تبدیلی آئی اور اب جو ہے وہ باوجود اس کے کہ ریٹس کم ہیں لیکن ملک میں تیل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں. کیا کہتے ہیں؟ میں تو یہ کہوں گا کہ آپ نے پیپلز پارٹی کے دور کی بات کی تو ان کی پرائسز کو اور ان کی پرائسز کو اگر کمپیئر کرو گے تو آپ کو بڑا فرق نظر آئے گا. لیکن میرے خیال میں دنیا کی تواریخ میں کہیں بھی 25 روپے بڑھنا تیل کی پرائس, یہ میرے خیال میں پاکستانی ہوگا جس کے اوپر ان لوگوں نے لاگو کیا, جس کے لیے ہر آدمی کی زبان پہ یہ ہے کہ ایک کون سا پیٹرول کا بم ہمارے اوپر گر گیا ہے اور اس کو ہم کس طرح سے فیس کریں. ان کو جب کوئی چیز کرنی ہوتی ہے تو بدقسمتی سے یہ کہنا پڑے گا کہ ان کے پاس اتنا وہ چیز ٹیلنٹ یا اتنی وہ چیز ہے ہی نہیں کہ وہ اس چیز کو کس طرح ہینڈل کریں اور کس طرح اس کو آگے لے جائیں. یعنی کہ جس پرائم منسٹر کے اوپر اتنی کرٹیسزم ہو. تالپور صاحب آپ کی آواز بریک ہو رہی ہے, میرے خیال میں اسکائپ کے کنیکشن میں تھوڑی سی پرابلم آ رہی ہے. میں نیازی صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گا. یہ بلاول بھٹو صاحب نے آج کچھ ذکر کیا ہے, وہ ذرا آپ سن لیں, اس کے بعد پھر آپ کا کمنٹ چاہوں گا اسی حوالے سے. سوری میں کوئی ٹیکنیکل ایشو ہو گیا, ابھی وقت ہوا ناظرین ایک بریک کا, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک. امجد نیازی صاحب, بہت دلچسپ صورتحال ہے کہ پیٹرول کی قیمت بڑھ جاتی ہے, اس سے پہلے آئل مارکیٹنگ کمپنیز کے اوپر جرمانے کیے جاتے ہیں اور کہا یہ جاتا ہے کہ اپریل میں جب آرڈرز جب وہ پلیس کرنا چاہ رہے تھے تو ان کو کہا گیا کہ جی نہیں آپ رہنے دیں, ابھی اپنے آرڈرز کینسل کر دیں, سٹاک میں پرابلم ہوگی, حالانکہ صرف 15 دن کا سٹاک اویلیبل تھا. چلیں اس کے بعد او ایم سیز نے جون کے پہلے ہفتے میں ہی کہہ دیا کہ اگر 15 جون تک قیمتیں ریوائز نہ کی تو ہم 1 لیٹر بھی بیچنا
नहीं बेच नहीं सकेंगे। आप मतलब ये भी एक माफिया बन गया, और इसके आगे आप, मुझे नहीं मालूम कि जो उमर यूब साहब और नदीम बाबर साहब जस्टिफिकेशन दे रहे हैं कि वो कितनी सही है, या फिर ये माफिया कितना स्ट्रांग है, वो भी हम आपको बताएंगे कि शेख रशीद साहब ने इन माफियाज के मुतालिक क्या कहा था। बिलावल भुट्टो साहब ने आज क्या बात की वो सुन लें फिर न्याजी साहब, और फिर साथ ही शेख रशीद साहब ने जो 16 अप्रैल को मेरे प्रोग्राम में बात की थी वो भी जरा सुन लीजिएगा जी। आजम साहब बस नोटिस ही लेना बंद कर दे। वजीर आजम साहब ने आटा का नोटिस लिया था, अब 1100 का हो गया है। वजीर आजम साहब ने चीनी का नोटिस लिया था और अब 85 और 95 तक पहुंच गया है। बेहतर ही होगा कि हमारा वजीर आजम अपने आप को क्वारंटीना में रखे, कोई नोटिस ना ले, कोई तकरीर ना करे। इमरान खान को लोगों ने वोट दिए हैं कि इन चोरों को नकेल डाली जाएगी। अभी तक तो हम इसमें कोई बड़े कामयाब नहीं हुए जी। देखें, नैब इमरान खान से नैब के कवानीन में तरमीम करवाई गई हैं। कौन करवाता है शेख साहब? कौन जगह नहीं ले सके। कौन करवाता है ये? मतलब कितने ताकतवर लोग हैं कि ऑर्डिनेंस में भी मतलब तरमीम करवाएंगे आपके थ्रू? सारे ताकतवर लोग अंदर से मिले होते हैं। मैंने खुद आपको कहा 3 शुगर मिल वाले काबीना में हैं। मैं तरीके से कह सकता हूँ, आप सारे आप पार्लियामेंट से बाहर, ये शुगर माफिया, ऑडिबल ऑयल, ये ऑप्टिमा, ये आईपीपी, ये क्या कौन से लोग हैं जी? ये मालिक हैं इस मुल्क के हकीकी, हम मज़ारे हैं इस मुल्क के जी। न्याजी साहब, शेख साहब कहते हैं कि जी ये मालिक हैं इस मुल्क के, हम मज़ारे हैं। बिलावल साहब कहते हैं कि क्वारंटीन में चले जाएं, नोटिस लेते हैं, मसला ज्यादा संगीन हो जाता है आवाम के लिए। क्या कहते हैं? देखिए ज़मीर भाई, एक तो मैं ये कहना चाहूँगा कि इसमें कोई शक नहीं है कि जब से पाकिस्तान बना है मुख्तलिफ माफियाज जो है वो ताकतवर होते गए और उनका जो सिस्टम है ऊपर से लेके नीचे तक, वो एक पूरा उन्होंने एक जकड़ रखा है निज़ाम को। इस जकड़ के ख़िलाफ़ लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया और खान साहब आए। ये एक पहला स्टेप था, गवर्नमेंट में आना पहला स्टेप था। अब देखिए, इसके अंदर बहुत सारे मराइल हैं जिसमें आपने स्ट्रगल करनी है। बहुत सारे, जैसे आपने देखा कि खान साहब ने एक बहुत बड़ा कल भी स्टेटमेंट दी कि हमारे लिए बड़ा आसान है कि कुछ लोगों को हम अगर रिलीफ दें तो हम बड़ी आराम से हुकूमत कर सकते हैं। लेकिन अगर हम उस साइड पे जाएं तो हम अपने नज़रिए से हट जाएंगे और हम अपने नज़रिए पे खड़े रहेंगे, और इसी में हमारी बका है, इसी में पाकिस्तान की बका है। आप देखें कि इवन आप आटे का बुरान देख लें, चीनी का बुरान देख लें, तो उस पर जब एक्शन लिया गया तो वो बहुत सारी एक माफिया सामने आए। इसी तरह बिल्कुल मैं आपसे इत्तफाक करता हूँ कि अभी जब ये पेट्रोलियम की जो शॉर्टेज हुई, इस पे ऊपर जब FIA के अंदर चीज़ों को भेजा गया तो बहुत सारे इस पे भी आएगा, क्योंकि इस पे गवर्नमेंट जो है किसी को माफ़ करने वाली नहीं है। और उसमें हम समझते हैं कि हमें जो स्ट्रगल है इस माफिया के खिलाफ ये और तेज़ करनी होगी, तभी ये पाकिस्तान तरक्की कर सकता है। ऐसे नहीं कर सकता ये माफिया बड़े मैंने पिछले दिनों अगर आपको याद हो तो मैंने नेशनल असम्बली में एक तकरीर की थी कि यहाँ पे एक ब्राह्मण है, ब्राह्मण को जब बुलाया जाता है तो वो कहता है मेरा हक है, मैंने जो कुछ किया है वो मैं अपना राइट रखता हूँ। तो ये एक ब्राह्मण सिस्टम पाकिस्तान में रवाज बन गया। आप देखें, किसी को अगर एहतसाब के लिए बुलाया जाए वो कहता है मैं बहुत बड़ा लीडर हूँ, और 50 रुपए के स्टाम्प पे वो बाहर भाग जाता है और कहते हो मैं तो वहाँ पे जनाब सैर के लिए इसलिए जाता हूँ कि मेरी जो है ना सेहत ठीक हो जाए, और फिर यहाँ पे जो है वो कुछ और बयानात देते हैं, बाहर कुछ और बयानात देते हैं। तो ये एक सिस्टम है, जो एक सिस्टम था जिसके खिलाफ ही पाकिस्तान तरीके इंसाफ आई है। और खान साहब जदोजहद कर रहे हैं, हम सब ब्लैकमेल होने के बाद इनके ऊपर नथ डालना या इनको काबू करना, उसका क्या फायदा कि अवाम का नुकसान तो हो गया। आप खुद मानते हैं कि जी ये बहुत स्ट्रॉन्ग है। हम अगर इनके देखें ज़मीर, अगर हम इनके आगे घुटने टेक देते तो ये इतनी मुश्किलात हमें ना आती हैं। हमें मुश्किलात इसी वजह से आ रही हैं कि हम इनके अगेंस्ट चल रहे हैं। और वो सिस्टम जो मैंने कहा कि पिछले 73 साल से मुख्तलिफ गवर्नमेंट्सों ने, मुख्तलिफ लोगों ने, आज देखें वो सारे इकट्ठे हैं। आज अगर नेशनल असम्बली के अंदर देखें, पीपल्स पार्टी की एक दूसरे को, नून लीग एक दूसरे को सड़कों पे घसीट रहे थे, एक दूसरे की ज़बान काट रहे थे, सिरे महल निकल रहे थे, दुबई की जायदादें बाहर आ रही थी, एहतसाब के नाम पे ये एक दूसरे को घसीट रहे थे, फिर मुक्का भी हो जाता था।
تو دیکھیں 90% کیسز آپ دیکھیں یہ پرانے ہیں، کوئی نئے نہیں ہیں، لیکن وہ آج بالکل ایک political دوسرے کی لوگوں بولی کے تو بولی سمجھ جا میں رہی آتی ہے، نیائی تو صاحب یہ کیوں ہے؟ مافیاز کی آپ کے اندر مطلب لوگ خود آپ کے جو الیکٹڈ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی جو نان الیکٹڈ مشیر اور جو اسپیشل اسسٹنٹس ہیں وہ جو ہیں دے آر کالنگ شاٹس اور ہمیں معلوم نہیں ہے اور وہی مافیاز کی بات کرتے ہیں، مطلب حق میں چلی جاتی ہیں دیکھیں میری بات سمجھیں، دیکھیں ضمیر بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک نظریے کا نام ہے، اس نظریے کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی جو پارٹی ہے وہ ایک بہت بڑی پارٹی ہے، اس میں الیکٹڈ لوگ بھی ہیں اور وہ لوگ جو ٹیکنوکریٹس بھی ہیں، یہ خان کی ٹیم ہے، خان اتنی رسپیکٹ کرتا ہے الیکٹڈ لوگوں کی، نان الیکٹڈ جو آپ کہہ رہے ہیں، خان دیکھو یہ خان کا یہ حق ہے کہ وہ کس کو کس سائیڈ پہ کھلانا چاہتا ہے اور کہاں پہ کھلانا چاہتا ہے، دیکھنا اینڈ آف دا ڈے ہے کہ جب ہم اس ٹینیور کو پورا کریں گے اور ہم دیکھیں گے کہ خان نے کتنی اچیومنٹ حاصل کی، اس کے بعد سوال کیا جا سکتا، اس سے پہلے نہیں کیا جا سکتا کسی بھی صورت میں۔ بالکل صحیح، لیکن اس پر بھی دوبارہ ہم اس پر بات کریں گے کیونکہ مونس الہی صاحب کا جو آج کا ٹویٹ ہے وہ بڑا معنی خیز ہے کہ جی مدت تو پوری کریں گے لیکن کیا عوام سے کیے وعدے پورے کرنا ضروری ہے کہ نہیں؟ تالپور صاحب آپ کی طرف آتا ہوں۔ دیکھیں جی نہیں میں نیائی صاحب اس پر ہم بات کریں گے، الائیڈ پارٹیز کے حوالے سے میں بات کروں گا، پھر آپ کا بھی لوں گا۔ تالپور صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کیونکہ آپ کی بات شاید تھوڑی سی بیچ میں رہ گئی تھی، پھر میں دوبارہ علی کی طرف آؤں گا۔ یہ بلاول بھٹو صاحب نے جو کہا کہ کوارنٹین میں چلے جانا چاہیے، مشکل فیصلے نہیں تھے جو کیے پرائم منسٹر نے، کم از کم اتنا تو اپریشیٹ کر دیں کہ چینی کی آٹے کی رپورٹ آ گئی، آئی پی پیز کی رپورٹ آئی، پہلے پبلک کرنی تھی اب نہیں کی لیکن رپورٹ آ گئی، تو یہ مشکل فیصلے تو تھے جو حکومت کر رہی ہے۔ نہیں، مشکل فیصلے تو ہمیشہ ہوتے رہتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ مشکل فیصلوں پہ عمل بھی ہونا چاہیے۔ عمل تو کسی فیصلے پہ نہیں ہو رہا، عمل تو یہ ہو رہا ہے جیسے چیئرمین بلاول بھٹو نے کہا کہ جب وہ کوئی نوٹس لیتے ہیں، کوئی فیصلہ کرتے ہیں تو اس کی قیمت اور بڑھ جاتی ہے۔ آج آپ دیکھو چینی کا ریٹ کیا ہے، آج آپ دیکھو آٹے کا ریٹ کیا ہے، آج اگر آپ دیکھو کہ آپ کی پاکستان کی اکنامی کہاں کھڑی ہو گئی ہے۔ میرے اپنا قابل احترام پی ٹی آئی کے ایم این اے صاحب نے جو اتنی گفتگو کی کہ جب بھی وقت آتا ہے تو یہ سب مل جاتے ہیں، تو میں اب بھائی کی خدمت میں یہ عرض کروں گا کہ یار کل تو آپ بھی ہمارے ساتھ ملے ہوئے تھے۔ سیاست میں کبھی بھی you never have permanent foes and friends۔ سیاست میں آدمی دیکھتا ہے کہ بھائی جس طرح کی صورتحال ہوتی ہے اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ عوام کی بھلائی کے لیے، ملک کی بھلائی کے لیے آگے بڑھتے ہیں۔ اس وقت تو اپوزیشن ہے، نیچرلی اپوزیشن یونائٹڈ ہے۔ آج کی بجٹ میں کیا ہوا؟ آج جو بجٹ کا اجلاس جس میں ووٹنگ ہوئی تو یہ افسوس کی بات نہیں ہے کہ یہ اپنی میجورٹی بھی نہیں دکھا سکے، ان کو صرف 160 ووٹ ملے۔ 160 ووٹ کیوں ملے؟ کتنے ووٹ ان کی غیر حاضر رہے؟ ان کو میجورٹی کے لیے بھی دکھانے کے لیے 174 ووٹ چاہیے لیکن ان کو ملے 160۔ یہ تو اپوزیشن کے اوپر ہے۔ ویسے اس کا سپریڈ انہوں نے بتایا تھا کہ کچھ لوگ ملک سے باہر ہیں، کچھ کے عزیزوں کے انتقال ہوئے، کچھ ذرا کوارنٹین میں گئے ہوئے ہیں، تو یہ ریزن تھی۔ جی یہ ریزنز جو دیتے رہیں گے، لیکن میں سمجھتا ہوں یہ آئندہ کے اجلاسوں میں اور آئندہ کی چیزوں میں اور ان کے لوگ بڑھ جائیں گے اور یہ بڑھتے رہیں گے، کیونکہ جیسے ہم کہتے رہتے ہیں بارہ، ان کو گرانے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ خود اپنے آپ کو گرائیں گے۔ اگر آپ ان کی جماعت میں دیکھو، جو بھی کچھ ان کی جماعت میں ہو رہا ہے، جتنے آپس میں ان کی لڑائیاں ہو رہی ہیں، جتنے ان کے منسٹرز کی باتیں ہو رہی ہیں، یا جو بھی کچھ سلسلہ ہو رہا ہے اس کو، یا جو آپ نے جس بات میں مجھے کاٹا تو آخر میں ایک جملہ یہ کہہ دوں کہ پیٹرول کی قیمت آج بھی جو ہے انکریز ہونے کے بعد بھی اگر آپ بیرل کو کیلکولیٹ کرو ڈالرز کے اس میں اور لیٹر پہ لے کے آؤ تو 43 روپیز 57 پیسہ کا پڑتا ہے۔ باقی تو سارے لیویز اور ٹیکسز ہیں، تو یہ لیویز اور ٹیکسز کو کم نہیں کر سکتے۔ آپ ہی نے دکھایا تھا کہ عمران خان نے پہلے کیا کہا، اب کیا کر رہا ہے، اسد نے پہلے کیا کہا، اب کیا کہہ رہا ہے۔ جب یہ صورتحال پوری ہوگی تو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اللہ مالک ہے اس ملک کا، اللہ ہی خیر کرے۔ چلیں
علی پرویز ملک مجھے یہ بتائیے گا کہ آج ریزولوشن بھی آ گیا، قیمت جو اضافہ کیا گیا اسے واپس لینا چاہیے، اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں بھی ایک دم ہی بڑھ گئیں، مطلب یہ سیٹرڈے کو ہی گوشت کی قیمت بڑھ گئی، سارے کھانے پینے کی اشیاء کی چیزوں کی قیمتیں بڑھ گئیں، کرائے بڑھ گئے. بڑی دلچسپ لوگوں نے کہانیاں بھی ڈالی سوشل میڈیا پہ کہ جی میں آیا تو 50 روپے دے کے تھا، واپس جا رہا ہوں 70 روپے دے کے کرایہ، یا اس قسم کی چیزیں چل رہی تھیں. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ -1 اگر ہو جائے تو ملک بہتر ہو سکتا ہے، کہ مطلب صرف پرائم منسٹر کو چینج کر لیا جائے. ڈو یو تھنک کہ اپنے کہتے ہیں عمران خان صاحب مان جائیں گے؟ میرا تو نہیں خیال ایسا، ضمیر بھائی میں نیشنل گورنمنٹ کو بھی نہیں وہ مان اس سکتے. سے پہلے جو میرے قابل احترام نیازی صاحب بھائی ہیں، انہوں نے چند باتیں کی، میں اس کا جواب دے دوں. انہوں نے کہا جو احتساب کا پروسیس چل رہا ہے اس کے اندر دوہرا معیار ہے. تو میں صرف ان سے گزارش یہ کرنا چاہوں گا یا ان سے یہ پوچھنا چاہوں گا، مجھے بتائیں شہباز شریف صاحب کے لیے جو انہوں نے معیار رکھا، کیا کے پی کے اندر جب وہ بی آر ٹی کی بات آئی، مالن جبہ کیس کی آئی، تو کیا انہوں نے پرویز خٹک صاحب کے اوپر وہی معیار اپلائی کیا؟ ان سے پوچھیں نا دوہرا معیار ہے کہ نہیں ہے. مجھے بتائیں دوہرا معیار ہے، نیب کو چاہیے انڈیپینڈنٹلی ڈیسیژن لے لیں. ہاں اچھا، اب مجھے بتائیں حمزہ شہباز شریف صاحب 1 سال سے زیادہ نیب کی حراست کے اندر ہیں، ان کے خلاف آج بھی ریفرنس کیوں نہیں آیا؟ مجھے بتائیں مریم صاحبہ کے خلاف کون سا کیس تھا جس کے تحت انہوں نے 1 سال ان کو بند کر کے رکھا؟ یہ دوہرا معیار نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ ان کو کم از کم بات کے اندر، یہ خود آنریبل آدمی، اس قسم کی گفتگو نہیں کرنی چاہیے. انہوں نے نیب کو صرف اور صرف ایک آلہ بنایا ہوا ہے اپنی پولیٹیکل وچ ہنٹ کا، تو یہ کائنڈلی اس کے بارے میں بالکل ٹھیک بات کریں، اس طرح پیچھے اداروں کے پیچھے چھپنا بند کریں. دوسری بات انہوں نے تنزن کہا ہے کہ چند لوگوں کو جو بڑے لوگ تھے جب ان کو بلاتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو برہمن سمجھتے ہیں، کہتے ہیں ہم ان کے آگے نہیں آئیں گے. وہ تو مافیاز کی بھی بات کر رہے تھے، صرف پولیٹیکل لیڈرشپ نہیں. وہ تو انہوں نے صرف نواز شریف صاحب کی بات کی تھی کہ 50 روپے کے سٹیمپ پیپر پہ نکل لیے یہاں سے، وہ 50 روپے کے سٹیمپ کے اوپر کوئی نہیں گئے، وہ ڈیو پروسیس آف لا کے تحت. ان کی جو ہیلتھ منسٹر تھی انہوں نے جب لکھا کہ ان کی میڈیکل ریکوائرمنٹ ایسی تھی کہ ان کو باہر جا کے علاج کرنا پڑے تو انہوں نے پھر بھی مینگنیاں ڈالی تھی. سوالات آتے ہیں جب سے وہ انگلینڈ گئے ہیں کوئی میڈیکل بلیٹن ہمارے پاس نہیں آیا. مجھے بتائیں یہاں پہ آپ کا اگر میں پی آئی سی جا کے اپنا کوئی علاج کروانا چاہوں، نارمل ہسپتال چل رہے ہیں، کورونا کی جو وبا ہے اس کے اندر کیا لوگ اپنے آپ کو اس طرح سے ایکسپوز کر رہے ہیں؟ میری ضمیر بھائی ہم اس کو کسی اور دن ڈسکس کر لیں گے. انہوں نے کہا کہ جو الیکٹڈ لوگ ہیں ان کی خان صاحب بہت عزت کرتے ہیں، تو مجھے بتائیں کہ وہ راجہ ریاض صاحب اور وہ جو باقی کے لوگ حامد میر صاحب کے شو کے اوپر بیٹھ کے جو داستان سنا رہے تھے وہ کس کے بارے میں سنا رہے تھے؟ فواد چودھری نے ٹی وی پہ آ کے کیوں کہا کہ یہ پریزیڈنشل سسٹم لانا چاہتے ہیں، ان کو الیکٹڈ کسی بندے کی ضرورت نہیں ہے. تو ان کو کہیں کم از کم یہ ایک آنریبل آدمی ہے، اپنے کال آف فیل کا تو ذات ختم کر دینا. اگر اگلا بندہ کچھ غلط کر رہا ہے تو اس کو اس طرح سے ڈیفینڈ تو نہ کریں ٹی وی کے اوپر آ کے. جب آپ نے مافیاز کی بات کی، دیکھیں مافیاز آپ کب ان کو نکھیل ڈال سکیں گے؟ اس وقت ڈال سکیں گے جب ان کو آپ کوئی مثالیں بنا کے دکھائیں گے نا. مجھے بتائیں عامر کیانی، سب سے پہلا سکینڈل کیا آیا؟ کیانی صاحب کا وہ 300% کی دوائیں مہنگی ہوئیں، اس کے اوپر کیا ایکشن لیا؟ کابینہ سے علیحدہ کیا، جنرل سیکرٹری پارٹی کا بنا دیا. اسی طرح ہوا نا 400 ارب روپے کا وہ جی آئی ڈی سی معاف کیا جس کا سپریم کورٹ نے نوٹس لیا. وہ کس نے آرڈیننس کروایا؟ کس کو فائدہ ہو رہا تھا؟ اس کے بتائیں کیا ایکشن لیا گیا؟ کہتے ہیں کہ جی چینی کا یہ 100 ارب کا سکینڈل جب آیا اس کے اوپر عمران خان صاحب نے ایکشن لے لیا. مجھے بتائیں کہ وہ ندیم افضل چند صاحب نے کیا کہا تھا ان کے بارے میں کہ جی یہ رپورٹ آنی نہیں تھی، ہم تو اس کو بھی خفیہ رکھنا چاہتے تھے، پر یہ کیونکہ لیک ہو گئی تو ہم نے اس کی ذمہ داری لے لی. تو آئی پی پیز بھی ہوئی ہے، آئی پی پیز کی رپورٹ ہوئی ہے، وہ پبلک نہیں کی. آگے ان کی بدنیتی میں آپ کو بتا دیتا ہوں نا جی. مجھے یہ بتائیں کہ اس رپورٹ کے اندر چینی کے لکھا کیا تھا؟ لکھا یہ تھا کہ دسمبر 2018 میں 50 روپے کی چینی تھی، جون 2019 کے اندر وہ 90 روپے کی کیسے ہو گئی؟ یہی لکھا ہوا تھا نا. انہوں نے آپ کے بڑے، آپ کو اور ہمارے بڑے ہمیں یہ کہانیاں سناتے تھے کہ جی جب آپ نے کسی کو بچانا ہوتا ہے نا تو پرچے کے اندر پورے پنڈ کا نام دے دیتے ہیں، اسی طرح ہی ہوتا ہے نا جی. تو مجھے بتائیں انہوں نے اس معاملے کو کنفیوز کرنے کے لیے اس کو 1985 تک اٹھا کے کیوں لے گئے؟ یہ معاملہ کلوز کر لیتے، اس کے بعد میری طرف سے جا کے آزادی سے لے کے آج تک سارے کی تحقیق کر لیتے. انہوں نے جان کے وہاں پہ اپنے اے ٹی ایمز کو، جنہوں نے ان کو جہاز پہ بٹھا کے بھگایا ہے لنڈن کے اندر، ان کو بچانا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے 1984-85 کی کہانی ڈال دی. مجھے بتائیں اس 100 ارب کے اندر 50% مارکیٹ کیا ان کے 3 حکمرانوں کی نہیں ہے؟ Do you see any kickbacks or any commissions in this؟ یہ جو 25 روپے تیل بڑھا ہے، مجھے آپ یہ بتائیں نا. ابھی چلیں وہ تو چل رہا ہے نا معاملہ، مہنگائی تو اب اس کی وجہ سے ہو گئی ساری. سر مجھے آپ یہ بتا دیں کہ وہ 4 کروڑ کا جرمانہ اور یہ جو
25 रुपए पर लीटर की एडवांटेज उन्हीं OMCs को दे दी। आपकी अकल इसको मानने को तैयार है कि ये बगैर किसी क्विड प्रो को के इन्होंने किया होगा? अमजद साहब, मुझे बताएं, इनके अमजद चीनी के साहब, जो आपने ATM अभी खुद जिन्होंने बंदे डिलीवर किए थे, उन्होंने अपने फायदे नहीं लिए इनसे? बिल्कुल अमजद साहब, आपने अभी खुद कहा कि जितना हम सख्त एक्शन लेने की कोशिश करते हैं तो इसी तरह का बाद में जो है हम दबाव में आते हैं और परेशानी की सूरत हाल बन जाती है। तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पे कोई ना कोई ऐसे लोग नहीं बैठे हुए आपके अंदर लेफ्ट राइट पे जिनसे पूछना चाहिए? बहुत सारे लोग ये आपके अपने लोग कह चुके हैं कि जी डिसीजन तो वो नॉन इलेक्टेड लोग ले जाते हैं और हमें तो वो किसी खाते में ही नहीं रखते। ज़मीर, पहली बात तो ये है कि एहतसाब पे हमारा पूरा यकीन है, क्योंकि हमारा लीडर खुद एहतसाब से गुजरा है और उसने जब वो गवर्नमेंट में भी नहीं आया, किसी ओहदे पे भी नहीं रहा, उसके बावजूद जब एहतसाब की बात आई तो वो पूरा अरसा सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश होते रहे और उन्होंने अपनी पूरी मनी ट्रेल दी। हालांकि उन्होंने एक एक चीज़ दी, सबको दी। ये एक उन्होंने मिसाल कायम की। देखिए, कोई भी साइड हो, हम आज भी इस पे कायम है, साइड कोई भी हो, हमारे लोग, हमारे कई मिनिस्टर इसी दौर में आपने देखो जेलों में भुगत के आए हैं, जेलों में जा रहे हैं, उनके इंक्वायरीज की बात हो रही है। हमने कभी किसी को, हम तो आज भी उस बात पे हम तो खड़े हैं उस नजरिए पे। क्यों? इसलिए कि पाकिस्तान की तरक्की का राज इसी में है कि जब करप्शन का खात्मा होगा, जब बरहमन सिस्टम खत्म होगा, जब माफिया के खिलाफ एक्शन होगा, तो तभी ये पाकिस्तान आगे की तरफ बढ़ सकता है, वरना ये रुक जाएगा। देखिए, एक बात है कि जब एहतसाब शुरू होता है तो ये सियासत के पीछे छुपना चाहते हैं कुछ लोग। सियासत को, चूंकि उनका कारोबारी जिंदगी सियासत है, सियासत तो अच्छाई का नाम था, लेकिन वो सियासत के पीछे इसलिए छुपते हैं कि जब उन्होंने पैसा खाया होता है और लूट मार, मतलब ये खून पसीने की कमाई खाई होती है लोगों की, तो जब उनको पे हाथ डालता है इदारा तो वो उसे कहते हैं जी ये सियासी तौर पे इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। ऐसा हालांकि हरगिज नहीं होता। किसी को माफिया की बात जो साफ लोग हैं, देखिए साहब, कॉर्पोरेट माफिया, मतलब आप जैसे मतलब ऑनरेबल पॉलिटिशियंस जब बैठे हो पार्लियामेंट में, तो क्यों नहीं आइडेंटिफाई किया जाता कि जी कॉर्पोरेट माफियाज के लोग भी आपके लेफ्ट राइट बैठे हुए, उनको आइडेंटिफाई कर दें? सिंपल। देखिए, मैंने तो कह दिया ना कि भाई जी, कोई भी अगर किसी ने गलत काम किया है, आज भी एहतसाब का इदारा, मतलब नैब ओपन है ना जी, इदारा है ना जी, को हमारे वो एक इंडिपेंडेंट इदारा है, सुप्रीम कोर्ट है, उन मेगा केसेस की बात नहीं कर रहा, ये जो डिसीजन ECC लेती है, कैबिनेट लेती है, उन डिसीजंस की बात कर रहे हैं। कैबिनेट कमेटी ऑन एनर्जी जो डिसीजंस ले रही होती है, वहां पे जो ये लोग डिसीजंस मैनेज और मैनूवर करते हैं। मैं आपको बात करूं, देखिए मेरी बात सुने, असल में चीजें ऐसी होती हैं कि देखें, जब आपको अपनी इकोनॉमीज मिली और इकोनॉमी की जो हालात थे, आप जो जिस तरफ आप बात कर रहे हैं ना, देखें हम आज भी इन चीज़ों में ट्रांसपेरेंट हैं और हमारी कोशिश है कि एक एक चीज़ जो है वो हम कौम के सामने रखेंगे। बिल्कुल कोई दो राय नहीं है। इमरान खान प्राइम मिनिस्टर और आप जैसे मुखलिस लोग जो लेफ्ट राइट पे बैठे हुए हैं, वो बिल्कुल चाहते हैं ट्रांसपेरेंट रहें, लेकिन उसके बावजूद अगर इस किस्म की सिचुएशन पैदा हो रही है कि जिसके हाथों हुकूमत जो है मफलूज हो जाए और वो ऐसे डिसीजंस ले ले कि जहां पे कुछ पता या शायबा ये हो कि माफियाज जो हैं वो बेनिफिट कर रहे हैं, तो फिर सवालिया निशान बनता है। नाज़रीन, ब्रेक पे का टाइम हुआ है, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे और बात करेंगे थोड़ी सी जो अलाइड पार्टीज के हाथ के हवाले से जो सूरत हाल है, और दूसरा जो आज कराची में अफसोसनाक वाकया होना था और हमारे अपने पुलिस के जवानों ने और जो सिक्योरिटी गार्ड्स थे उन्होंने अपनी जान का नजराना देकर एक बहुत बड़े नुकसान से मुल्क को बचा लिया। ब्रेक के बाद वेलकम बैक। नाज़रीन, इस सेगमेंट में हम थोड़ा सा ज़रा सियासी सूरत हाल डिस्कस करेंगे। मुनिस इलाही साहब का ट्वीट भी हमारे सामने है, उन्होंने भी, और फिर कल जो है शाया भी दिया हुआ था चीमा साहब ने, तारिक बशीर चीमा साहब ने, और वो एक अजीब सूरत हाल है, लेकिन कोई भी मानने को तैयार नहीं है कि ये पॉलिटिकल पोस्चरिंग है या फिर कोई मैसेजिंग हो रही है। नवाब तालपुर साहब शाह महमूद कुरैशी साहब से एक्सक्लूसिव गुफ्तगू की टिक्का खान सानी ने, हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट ने। छोटा सा सेगमेंट ज़रा शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो की बात वो ज़रा सुन लें, उस पर फिर आपका मैं चाहूँगा कि आप कमेंट करें।
جی نواب یوسف تالپور صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ایک تو ان ہاؤس تبدیلی کوئی نہیں ہے، کوئی اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ جی توجہ دیں اپنے اندر، اپنے رینکس کے اندر، بوتھ پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این اینڈ ادر اپوزیشن پارٹیز. کیا کہتے ہیں؟ میں تو یہ کہوں گا کہ توجہ تو ہم اپنے اوپر دیں گے اور دے بھی رہے ہیں. میرے خیال میں ایسا میں کوئی نظر نہیں آتا کہ ہم میں سے کوئی ڈیفیکٹ کرے. جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے میں کہوں گا کوئی بھی نہیں کرے گا. وہ ان کا خیال ہے، ان کی خوش فہمی ہے. یہ اپنی اس میں رہیں. کیا ہے کہ یہ اپوزیشن کا یہ ایک طے شدہ چیز ہے کہ ہم ان کو گرا کے کوئی اور آنا نہیں چاہتا. ہم ان کو گرا کے وی وانٹ الیکشن، تاکہ ایک فیئر اینڈ فری الیکشن ہو جائے. اس فیئر اینڈ فری الیکشن میں پھر جو جیت کے آئے اس کو پھر اقتدار ملنی چاہیے. جہاں تک اس سے پہلے جو بات ہوئی تھی تو معذرت کے ساتھ بھائی کی خدمت میں یہ عرض کر دوں احتساب کے حوالے سے، آپ نے ہمارے اوپر تو الزام لگا دیا، اپوزیشن کے اوپر پتہ نہیں کیا کیا باتیں کر دی. لیکن آپ بھی تو ذرا بتائیں کہ آپ کو علیمہ خان کے خلاف جو تھا اس کا کیا ہوا، اپنا یہ کھٹک صاحب کے خلاف جو وہ تھا وہ کیا ہوا احتساب میں. اور کئی ایسے لوگ ہیں، میں کتنوں کے نام لوں تو میں مناسب نہیں سمجھتا کہ سب کے میں نام لوں. لیکن آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ آپ کو ابھی ملک کے بھلے کے لیے جان چھوڑو اس ملک کی اور الیکشن کراؤ تاکہ نئی حکومت کوئی بنے. پھر اس میں دیکھو کہ اب آپ کو کتنے لوگ ووٹ ملتے ہیں. آپ کو جو ابھی ووٹ ملے ہیں ان لوگوں کے پاس ذرا جھانک کے تو دیکھو. آپ اگر عوام میں جاؤ گے، ان لوگوں کے پاث جاؤ گے جن نے آپ کو ووٹ کیا ہے، وہی خود آپ کے ساتھ بالکل ایسے علی پرویز، مطلب رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی مڈ ٹرم الیکشن کا ڈیمانڈ کر دی. ڈو یو سی دیٹ ہیپننگ؟ مطلب آپ کو تو چاہیے کہ میرے خیال میں پورے 5 سال پورے کریں تاکہ ایک روایت جو ہے وہ چلتی رہے، 5 سال مکمل، اور پھر الیکشن ہو، فلٹر ہو، لوگ جو بہتر ہوں وہ سامنے آ جائیں. ضمیر بھائی، پہلے جو شاہ محمود صاحب کی جو خام خیالی تھی میں اس کے اوپر ایک کمنٹ کر دوں. مجھے بتائیں جو کاف لیگ کے ساتھ پچھلے 2 سال میں ہوتا ہوا ہم نے دیکھا ہے، اس کے اندر آج کوئی ہماری پارٹی کا ممبر کبھی سوچ بھی سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کی ٹکٹ کے اوپر وہ اپنے حلقوں کے اندر جائے؟ ان کے اچھے وقتوں میں کوئی ایم این اے نے ڈیفیکٹ نہیں کیا تو آج ان کے پاس کون جانا چاہ رہے ہیں؟ ان کو کہیں خام خیالی سے باہر آ جائیں، کام کریں. یہ اتنے نالائق ہیں کہ اس ملک کو جس حد تک انہوں نے نقصان پہنچا دیا ہوا ہے نا ضمیر بھائی، اب اس وقت تو آپ کو ایک یونٹی کی ضرورت ہے اس ملک کو اگر ہم نے آگے لے کے چلنا ہے. اور جتنی دیر وزیر اعظم صاحب اپنی کرسی پہ بیٹھے ہیں نا، وہ انوائرمنٹ نہیں بن سکتی کہ آپ کسی طرح کوآپریٹ کر سکیں، کیونکہ اتنا انہوں نے نفرت کے بیج بو دیے ہیں، پولرائز اتنا کر دیا ہے اداروں کو، اپنی خواہشات اور اپنی پسند ناپسند کو. بالکل ختم ہو رہا ہے، میں نے کوئک کمنٹ لینا ہے. ایک تو امجد نیازی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ مونس الہی صاحب کہتے ہیں پی ٹی آئی حکومت اپنی مدت پوری کرے گی، یہ وزیر اعظم نے گزشتہ روز کہا، لیکن پھر وہ کہتے ہیں مگر کیا صرف مدت پوری کرنا زیادہ ضروری ہے یا عوام سے کیے وعدے پورے کرنا؟ یہ آپ کے اپنے الائڈ اور بشارت وہ چیمہ صاحب، طارق بشیر چیمہ صاحب کل اشائیہ دے دیتے ہیں الائڈ پارٹیز کے، بلوچستان عوامی پارٹی، جی ڈی اے کے لوگ وہاں پہ ہوتے ہیں. یہ کیا صورتحال ہے؟ آپ کو خان صاحب نے کہا ہے میں نے مدت پوری کرنی ہے، مجھے اور کچھ نہیں ہے، جو مرضی عزت ہو. ضمیر بھائی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف بالکل اس پہ اس کا یقین ہے کہ ہم نے اس ملک کی صورتحال کو، اس ملک کی اکانومی کو، اس ملک کے اندر نوجوانوں کو روزگار ہو، کسانوں کی بہتری ہو، یہ اور ہمارا جو مینوفیسٹو ہے، ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے اور ہماری جو فارن پالیسی ہے، اس میں ہم نے بہت زیادہ اقدامات کرنے ہیں اور ملک کو بہت اوپر لے کے جانا ہے. یہ ہمارا پرائمری ذمہ داری ہے اور انشاءاللہ تعالی یہ ہماری یہ کوشش ہے کہ جو تباہ شدہ ادارے ہیں ان کو اپنے پیروں پہ کھڑا کریں، نظام حکومت کو بہت بہتر کریں. یہ انشاءاللہ تعالی یہ وقت ثابت کرے گا کہ پاکستان ہی تحریک انصاف نے بالکل اس صحیح، ملک کی امجد صاحب تقدیر کو بالکل صحیح بدلا. فرما رہے ہیں. لیکن یہ آپ کے اپنے الائڈ مونس الہی صاحب کی ٹویٹ، پھر طارق بشیر چیمہ صاحب کا ایک اشعیہ دے دینا اور اس کے بعد کہنا ان کا، یہ انہوں نے آج پروگرام میں بولا ہے کہ جناب پورا سال بھر نہ بلایا گیا، نہ ملنا، نہ مشورہ کرنا کسی بات پہ، اور بجٹ کے اوپر اشعیے کے فوٹو آپ کرنے کے لیے ہم جائیں، ہم نہیں جا سکتے. ان سے پوچھیں انشاءاللہ سے الحمدللہ کب ہوگا. ضمیر انہوں نے یہ بات بھی ساتھ کی نا، انہوں نے کہا کہ ہمارا اشعیہ 4-5 دن پہلے کے تھا، چونکہ پی ایم صاحب نے بعد میں
इनवाइट किया, तो इसलिए, और दूसरा तब्दीली उन्होंने किया, कहा कि ठीक बात है। का पतंगड़ क्यों बनाया जा रहा है, ये भी तो कहा ना जी। सही। देखें, हर एक पार्टी की अपनी सोच होती है, वो हमारे एलाइज हैं, हम कोशिश करेंगे कि इंशाल्लाह उनको साथ लेके चलें और इस मुल्क की तकदीर को बदलें। चलें, बिल्कुल बिल्कुल सही। और नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। थोड़ा सा कि आज जो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर दुश्मनों ने हमला करने की कोशिश की, और अगेन फिर वही बार बार चीज़ें सामने आ रही हैं। कुलभूषण यादव की बाक़ियात जो यहाँ पे कराची और बलूचिस्तान में और सिंध में एक्टिव हैं, वो उनके अपने स्लीपर सेल्स बने हुए हैं और उनके पीछे हमको पूरी कोशिश जारी है। तो अभी भी सवाल ये पैदा होता है कि क्या दुश्मन जो है वो कहीं ना कहीं से छुपकर वार कर सकता है, तो हमें चौकन्ना रहना चाहिए। और ये न्यू एक अलर्ट, थ्रेट अलर्ट जो है वो नाज़रीन कुछ दिन पहले आ गया हुआ था कि किसी बड़े माशी हब के ऊपर अटैक कर सकता है, और आज BLA ने इस चीज़ की जो है वो जिम्मेदारी भी कबूल कर ली, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने, और जिसके पीछे और कोई नहीं। पहले हम NDS की भी वो जो है अफगानिस्तान की एजेंसी, उस पर भी हम बात थे, और बेसिकली रॉ जो है, और कुलभूषण यादव जो हमारे पास है, उसकी बाक़ियात, और किस तरह उन्होंने यहाँ पे जो है कल्टीवेट किए हुए हैं लोग जो उनके इशारों पर नाच रहे हैं और वो इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आज एक बहुत बड़ी आफत से पाकिस्तान बच गया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को जिस तरह उनकी कोशिश थी, जितना उनके पास असलहा था, अगर वो चले जाते तो बहुत बड़ा नुकसान होता, लेकिन हमारे उनके जो वहाँ पे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के गार्ड्स थे, सिक्योरिटी गार्ड्स, फिर कराची की जो पुलिस है, और फिर रेंजर्स, इन तीनों ने बहुत ऐसन तरीके से और बहुत दलेराना मुकाबला करते हुए दहशतगर्दों से जो है उस बड़ी आफत से हमको बचा लिया। नाज़रीन, दुआ है कि पाकिस्तान मतलब महफूज रहे।